जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। बकरीद की आमद है। अब तो बहुत ही कम टाइम रह गया है जो बकरीद की आमद है। 10 तारीख को आई थिंक बकरीद हो जाएगी और हमारे यहाँ पर जो है ना एक अजीब कशमकश चल रही है कि जानवरों में बहुत पहले से जो है वो लंपी डिजीज का आप लोगों ने सबने सुना कि मोटी मोटी कुछ गुठलियाँ छाले मतलब हो जाते हैं उनके अंदर। वो जानवरों के अंदर होते हैं, आपको किस तरह से पता चलेगा कि है या नहीं है? क्योंकि बहुत से लोग जो है आजकल मैंने देखा है कि वो बड़ा जानवर खरीदने से जो है ना वो इज्तनाब कर कि नहीं भाई इसमें हो सकता है लंपी डिजीज हो। तो मवेशी मंडी के एक तर्जुमान हमारे साथ कॉल पर मौजूद हैं, जानेंगे उनसे कि क्या क्या इकदाम किए गए हैं कराची की मवेशी मंडी में कि जानवरों को जो है वो लंपी डिजीज ना लगे। तो आइए बढ़ते हैं उनकी जानिब। आसिफ सईद साहब हमारे साथ मौजूद हैं लाइन पर, जो कि हैं तर्जुमान मवेशी मंडी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है। अच्छा भाई, मुझे ये बताइएगा सबसे पहले कि मवेशी मंडी में क्या क्या इकदाम किए गए हैं कि लंपी डिजीज जानवरों तक ना पहुंचे। अगर जैसे लोग आते हैं ना खरीदने के लिए जानवर, तो इनको एक शक होता है कि अल्लाह ना करेगा इसमें लंपी डिजीज तो नहीं है, तो लोग किस तरह से जो है वो मोहतात रहे? अच्छा, मैं आपको पहले तो अपना नाम सही करवा दूं। मेरा नाम आसिफ अली सैयद है, आसिफ सईद नहीं है। अच्छा, अब आपने इसके हवाले से पूछा कि लंपी डिजीज के हवाले से, लंपी डिजीज के हवाले से यहाँ मंडी में ये इकदाम किए गए हैं। जिस दिन से मंडी लगी है, मार्शलिंग एरिया कहलाता है, जहाँ से ये सारे टैंकर और ट्रक, जिसमें टैंकर में कह रहा हूँ, ट्रेलर और ट्रक जिसमें जानवर लाए जा रहे हैं मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से, वहाँ पे वेटरनरी डॉक्टरों की एक टीम मौजूद होती है जो वहाँ पे फिजिकली हर जानवर को चेक करती है। और अगर किसी जानवर में ऐसी अलामात पाई जाती हैं लिम्पी की, या कोई निशानात या कोई ऐसे अलामात जाहिर होती हैं, तो उस जानवर को, तमाम जानवरों समेत पूरे ट्रॉलर या ट्रक को वापस भेज दिया जाता है। उसको मंडी में दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जाती। अच्छा। 27 मई से अब तक इस तरह के 18 से ज्यादा ट्रॉलर वापस भेजे जा चुके हैं, जिनमें किसी एक या दो जानवरों में अलामात पाई गई थी लिम्पी डिजीज की। तो इस वक्त तक जो है मंडी के अंदर ऐसा कोई जानवर मौजूद नहीं है जिसमें लिम्पी डिजीज हो। अवाम किस तरह से ख्याल करे? अवाम देखे कि बहुत आसान तरीका होता है इसका कि ये दाने जो होते हैं गोल होते हैं, गोल निशान होता है उन दानों का, जैसे दांत का निशान होता है ना, इस तरह के निशान होते हैं खाल पे पूरे जानवर के। अगर थोड़े से भी हैं तो उसमें एहतियात करें, वहाँ वेटरनरी डॉक्टर मौजूद हैं, उनको चेक करा लें मंडी में, तो वो उनको बता सकते हैं कि हाँ ये जानवर लिम्पी डिजीज का शिकार है या नहीं है। अच्छा। वैसे अब तक कोई इस तरह का केस यहाँ से रिपोर्ट हुआ नहीं है। तो डॉक्टरों की टीम एक मंडी के अंदर भी मौजूद रहती है, 30 डॉक्टरों पर मुश्तमिल है, जो टेंटों में और खुले में जो जानवर बने हैं उनको जाके वो वक्तन फवक्तन चेक करती रहती है। तो हम इस हवाले से वो कर सकते हैं एहतियात, डॉक्टर को अपने साथ लेके जाएं, वहाँ पे मौजूद डॉक्टर हैं उनको दिखा लें अगर कोई शक है उनको, क्योंकि जब वो मंडी के अंदर हैं जब तक तो जिम्मेदारी इंतजामिया की होती है कि अगर किसी व्यापारी ने उनके साथ धोखा करके या बेवकूफ़ बना के बेचने की कोशिश करे तो वो उनको उससे रोक सकते हैं, या अगर खरीद लिया तो वो वापस कर सकते हैं उस जानवर को। लेकिन अगर वो अपने तौर पे चेक करके यहाँ से ले जाते हैं और एक दो दिन बाद कोई जानवर बीमार हो जाए घर जाके, तो उसकी कोई जिम्मेदारी मंडी इंतजामिया की नहीं होती। अच्छा, तो ये लंपी डिजीज तो बहुत टाइम से थी ना आसिफ भाई, बहुत टाइम से जो है वो ये सुन रहे थे कि जानवरों में आ रही है और बहुत टाइम से लोग जो है वो खतरे का शिकार थे। तो आप क्या समझते हैं जानवरों की खरीदो फरोख्त में इसकी वजह से कोई मसला हुआ है? लोगों ने जो है बड़े जानवर लेने से इज्तनाब किया या मंडी जो है उसी तरीके से रवा दवा है? लोग बस एहतियात करते हैं। मंडी में गुज़िश्ता हफ्ते से तेजी आएगी और लोग ज़ाहिर दीनी फरीजा है उसको वो अदा कर रहे हैं और उनको मालूम है कि हमने कुर्बानी करनी है, तो बस एहतियात करते हैं लोग। और इस वक्त बहुत तेजी है और मंडी बहुत अच्छी चल रही है, बहुत लोग आ रहे हैं, भरपूर तादाद है लोगों की। अब सुबह के औकात में पहले नहीं होता था इतना रश, लेकिन अब सुबह के औकात में भी मंडी में बहुत रश है और यहाँ देखा जा सकता है कि गाड़ियों की लाइन लगी है जिसमें जानवर लदे हुए हैं और लोग अपने घरों को लेके जा रहे हैं उन जानवर। ठीक है, पार्किंग के क्या इंतजामात हैं मंडी के, अगर मैं जानना चाहूँ, हमारे नाजरीन जानना चाहें? और बारिश की भी बड़ी प्रेडिक्शन है कि होगी, तो क्या क्या इंतजामात किए गए हैं मंडी में? पार्किंग 3 जगह पर है, यहाँ गेट नंबर 1 पर है, गेट नंबर 3 और गेट नंबर 5 पर। अगर पार्किंग में कार खड़ी करेंगे आप तो उसके 100 रुपए चार्जेस हैं, मोटरसाइकिल खड़ी करेंगे तो उसके 30 रुपए चार्जेस हैं। उसके अलावा अगर आप गाड़ी में मंडी के अंदर जाना चाहते हैं तो कार का पास 6,000 रुपए का है, बनाते हैं पार्किंग वाले, और मोटरसाइकिल का जो पास है वो 3,500 रुपए का है अगर आप अपनी गाड़ी या मोटरसाइकिल में मंडी में आना चाहते हैं तो। मीडिया के लिए हमने गेट नंबर 8 मख्तस किया हुआ है, जहाँ से कवरेज के लिए आने वाली मीडिया की टीमों को दाखिले की इजाजत होती है और उनकी वापसी भी उसी गेट से ही होती है। बारिशों का इंतजाम ये है कि ये कोई मुस्तकिल मवेशी मंडी तो है नहीं, आरजी मवेशी मंडी कहलाती है, तो इसीलिए रिहायशी इलाकों के जो नदी नाले होते हैं या बरसाती नाले,
ان کی صفائی کروا دی گئی تھی. پمپنگ مشینیں وہ تیار ہیں کہ اگر کوئی اس طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو فوری طور پر پانی کی نکاسی کا انتظام کیا جا سکے اور جانوروں کو پانی سے اور بیوپاریوں کو محفوظ رکھا جا سکے. اوکے بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ. لیکن عوام جو ہے نا بہت یہ سوچتی ہے کہ لوگ جو ہے نا بہت زیادہ ڈرتے ہیں. پارکنگ کے بارے میں ہمارے بھائی نے بتا دیا ہمیں بہت اچھے سے کہ لوگ جب جانا چاہتے ہیں منڈی میں تو کیا کیا فیسلٹیز اور ہیں لوگوں کے لیے. کووڈ کا لوگ بہت سوچتے ہیں، آج کل بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے، تو ماسک پہن کے آنا ضرور ہے. آصف بھائی اب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. گلے کی بیماریوں سے محفوظ رکھیں. اچھا، اب میرا سوال آئی تھنک انہوں نے سنا نہیں. آصف بھائی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی، میں نے آپ سے سوال پوچھا تھا بھائی کہ اب جیسے کووڈ کا جو ہے بہت زیادہ پرابلم ہو رہا ہے، کووڈ بڑھ رہا ہے، تو ماسک پہن کے آنا لازمی قرار ہے منڈی میں؟ میں آپ کو وہی بتا رہا تھا کہ منڈی ویسے بھی عام طور پر لوگ آتے ہیں تو یہاں دھول مٹی بہت ہوتی ہے، تو عام طور پر لوگ ماسک لگائے ہوئے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ویسے بھی ہدایت ہے کہ بھائی اب کووڈ کے باتیں ہو رہی ہیں اور گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ احتیاط کریں، تو ہم نے بھی یہاں لوگوں کو یہی کہا ہے کہ آپ ماسک لگا کر آئیں اور جانوروں کو ہاتھ لگائیں. تو اب آپ کے پاس کم از کم وہ دستانے ہونے چاہیے جو پولیتھین بیگ والے دستانے ہوتے ہیں، تو ان سے آپ ہاتھ لگائیں احتیاط کے طور پر. ویسے کوئی اس طرح کی پھیلاؤ ہے نہیں اس وقت، اللہ کا شکر ہے، لیکن اپنے طور پہ احتیاط کریں، ماسک لگائیں اور آئیں منڈی میں. کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے جس سے کوئی خوف زدہ ہو انسان. ٹھیک ہے. کچھ اگر میں بولوں کہ آپ کچھ جو ہے وہ لوگوں کو ٹپس بتا دیں کہ کس طرح سے احتیاط کرنی ہے کہ جانور میں لمپی ڈیزیز نہ ہو، تو کوئی ایسی کوئی ٹپ بتا دیں، کیونکہ آپ ترجمان ہیں، آپ کو اندازہ ہوگا، ہمارے ناظرین جو دیکھ رہے ہیں ان کو آسانی ہو جائے. جانور کو اچھی طرح سے چیک کریں. اس پہ اگر کوئی ایک بھی دانے کا نشان آپ کو نظر آئے یا جانور آپ کو ڈل نظر آئے، ایسا لگے کہ بہت سست ہے اور وہ کچھ کھا پی نہیں رہا یا جگالی نہیں کر رہا، تو اس کے لیے محتاط ہو جائیں. اس کو ڈاکٹر سے چیک کرائیں، کسی ماہر بیوپاری سے چیک کرائیں اس جانور کو. اگر وہ آپ کو اطمینان دلا دے تو آپ جانور کو لے جائیں، ورنہ ڈاکٹر آپ سے کہے کہ ہاں بھائی اس کو ہے کوئی ایسا خطرہ کہ ہو سکتا ہے، تو آپ دوسرے جانور کی طرف بڑھ جائیں، احتیاط کریں. ٹھیک ہے بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ. آصف بھائی آپ نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا، تھینک یو سو مچ. جی ناظرین، آپ نے جو ہے ملاحظہ فرمایا آصف بھائی کی گفتگو. مویشی منڈی میں جو انتظامات ہیں وہ سب آپ نے جانے. اسی کے ساتھ ساتھ بریک کا ٹائم آ گیا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو اور مزید باتیں کریں گے. کہیں جائیں مت، دیکھتے رہیے مسکراتے صبح ہمارے ساتھ مسکراتے ہوئے. جی ناظرین، ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتی صبح. ناظرین، آپ لوگوں نے جیسے ہماری گفتگو ملاحظہ فرمائی، آصف علی سعید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ترجمان مویشی منڈی. انہوں نے بتایا کہ لمپی ڈیزیز آپ کو اگر جاننا ہے کسی جانور میں ہے تو آپ جانور کو دیکھیں، تھوڑی دیر جج کریں. اگر وہ سست ہے، قائلی کا شکار ہے، جگالی نہیں کر رہا کھانے کے بعد، آپ نے دیکھا ہوگا اکثر جانور منہ چلاتے ہیں، اس کو جگالی کہتے ہیں. جگالی اگر نہیں کر رہا جانور تو آپ ڈاکٹر سے اس کو چیک کروائیں. آپ کو لگے وہ سست ہے یا ایک بھی کوئی دانہ یا کوئی ایسا نشان آپ کو جانور میں لگتا ہے یا کوئی گٹھلی نما چیز دکھتی ہے، تو آپ اس جانور کو چھوڑ کے دوسرے جانور کی طرف آگے بڑھ جائیں، کیونکہ یہ ڈیزیز جو ہے وہ بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے. وہ خود سے یہ احتیاط کرتے ہیں کہ کوئی ایسا ان کو لگتا ہے تو ٹرکس انہوں نے بتایا 18 سے 19 ٹرک جو ہیں وہ واپس جا چکے ہیں اگر انہیں شک و شبہات ہوتا ہے کسی جانور میں ہے. آپ لوگ اپنے رشتہ داروں میں نے سنا ہے کوئی پنجاب سے لے کے آ رہا ہے، کوئی بلوچستان سے جانور لے کے آ رہا ہے، تو ان میں بہت ڈیزیز یہ پائی جا رہی ہے. لوگوں نے اپنی جو گائے بچڑا جو بھی لے کے آئے انہوں نے وہاں پہ ذبح کروا دیے کیونکہ اس کے اندر لمپی ڈیزیز تھی. اور یہ گوشت جو ہے بالکل بھی کھانے کے لائق نہیں ہوتا. اگر آپ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ چلے بھائی اوپر والا پورشن جو ہے اس میں لمپی ڈیزیز کے دانے تھے تو نیچے والا پورشن ہم استعمال کر لیتے ہیں، وہ مضر صحت ہوتا ہے. جانور کی پوری باڈی جو ہے وہ ڈسٹروائے کر چکی ہوتی ہے ڈیزیز. تو آپ لوگ وہ گوشت کھانے سے اجتناب کریں کیونکہ ویسے ہی اتنی زیادہ بیماریاں ہیں، اور اللہ نہ کرے اگر آپ وہ گوشت کھائیں گے، ابھی تک ایسی کوئی تحقیق تو ہوئی نہیں ہے کہ اس گوشت کو کھانے کے بعد یا انسان کو وہ بیماری لگ سکتی ہے یا نہیں، لیکن اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک اگر ایسا ہونے لگا تو پھر بہت زیادہ مسئلے مسائل ہیں. لیکن گوشت تو لوگ روا دوا ایسے ہی کھا رہے ہیں پہلے کی طرح ہی. بس تھوڑی احتیاط یہ کہ بس جانور خریدتے میں آپ لوگ جو ہے نا اپنا مائنڈ الرٹ کیجیے گا. ویسے تو خیر ہمارے گھر کے بھائی بہن جو لوگ ہوتے ہیں جو مویشی منڈی جاتے ہیں وہ بہت احتیاط سے جاتے ہیں، بہت الرٹ ہو کے جاتے ہیں. تو سب کو جو ہے نا وہ بہت غور و فکر، کیونکہ دیکھیں سنت ابراہیمی ہم سب کو ادا کرنی ہوتی ہے اور اللہ پاک ہم سب کو اس کی ادائیگی کروائے، آمین ثم آمین. دیکھ کے بہت سوچ سمجھ کر جب قربانی کے جانور اترتے ہیں تو ذرا پلیز احتیاط کیا کریں. گلی محلے کے بچے جو شور مچاتے ہیں، گانے گاتے ہیں، آوازیں لگاتے ہیں، سیٹیاں بجاتے ہیں، اس سے جانور جو ہے وہ نروس ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ بھاگنے کی کوشش کرتا ہے. آپ لوگ جو ہے ان کے شور و گل نہ کیا کریں، وہ سکون کے عادی ہوتے ہیں. آپ وہ آتے ہیں لیکن آپ لوگ جو مستی میں اور ان کو چھیڑخانی کرتے ہیں نا، پھر وہ جانور ہے، جانور کو بھی تکلیف ہوتی ہے. پھر وہ آپ کو جب کوئی ٹکر وکر مارتے ہیں یا لات مارتے ہیں تو پھر آپ لوگ بولتے ہیں کہ جانور نے ایسا کر دیا. تو پلیز احتیاط کیجیے گا. ہمارے
हमारे साथ शेफ नौरीन मौजूद हैं, उनसे जानेंगे हम हंटर बीफ की रेसिपी जो कि आया भाई ने बताई थी। तो ओवर टू यू शेफ नौरीन। अच्छा, हंटर बीफ के लिए याया भाई अगर आप देख रहे हैं तो बिल्कुल गौर से सुनिएगा, बहुत इजी होती है और हर कोई बना सकता है। हमने जो लोफ लिया अंडर कट का, ठीक है, वो लंबा होता है, जो टेंडर लॉइन या सर लॉइन स्टेक्स जिसके हम बनते हैं, उसका पूरा आपको लोफ लेना है। उसने आपने उसको फिर टाई कर देना है। वैसे स्लाइसेस कटते हैं ना तो हम टाई कर देते हैं, जो उसकी एक रोप सी होती है, एक जैसे मोटा वाला जो धागा होता है थ्रेड, हम उसको पूरा थ्रेडिंग कर देते हैं। मतलब 1-1 इंच का अगर आपने पीस काटना है तो वो आराम से कट जाते हैं। क्या फिर हम उसको पूरा लपेट के फिर हमने उसको नॉट बांध दिए, नीचे से लाते हैं, फिर ऊपर से हमने पूरा, एक दिन मैं बता दूंगी लेकिन मैं अभी फिलहाल बता देती हूँ, बिल्कुल दिखा के वो अलग पता चलता है। जो आप नीचे से पहले लाएंगे, ऊपर से पहले टाई करेंगे, फिर चारों तरफ पूरा लंबा करके यूं करते रहेंगे, ठीक है। उसके बाद आपने क्या किया, पतीली ली है, ठीक है, नॉन स्टिक पतीली ले लें या कोई भी पतीली ले लें, उसमें आपने ऑयल डालना है, मतलब 5 to 8 टेबल स्पून आपने ऑयल डाल दिया, ठीक है। उसके अंदर आपने गार्लिक काफी सारा, एक प्याली जो होता है चॉप्ड या पेस्ट ले ले, सिर्फ गार्लिक, जिंजर नहीं डलता इसमें, हमने उसको थोड़ा सा सॉटे किया है उस ऑयल में। उसके बाद आपने ये पूरा जो बीफ का जो आपने लोफ था ये आपने उसके अंदर रख दिया, इसको थोड़ा सा अपसाइड डाउन करेंगे, थोड़ा सा वो ब्राउन हो जाएगा। फिर इसमें आपने डालना है 1 टेबल स्पून ब्राउन शुगर, 1 टेबल स्पून ब्लैक पेपर पाउडर, 1 टीस्पून व्हाइट पेपर पाउडर और नमक अपने हिसाब से। ये आपने पूरा इसको ऑयल में आपने इसको फ्राई कर देना है। फिर हल्की, मतलब जैसे अपसाइड डाउन हम करें ताकि इधर से भी ब्राउन हो जाए, इधर से भी ब्राउन हो जाए। फिर आपने इसको हाई हीट पे करना है ये सब चीजें, फिर आपने इसको मीडियम लो हीट पे रख देना है और उसको लिड ऑन कर देना है, मतलब ढक देना है। इसमें कोई पानी नहीं डलेगा, कुछ नहीं होगा, क्योंकि इसी के पानी में गलेगा। क्या बिल्कुल, वाओ, 1 से 2 घंटे में ये आपका इतना मजेदार टेंडर होगा। फिर आपके स्लाइसेस होंगे, फिर उसको फ्राई करके आप खाएं और लुत्फ अंदोज हो जाएं। बहुत बहुत शुक्रिया शेफ नौरीन आपका कि आपने इतना जबरदस्त ब्रेकफास्ट हमें सिखाया और रेसिपी भी हंटर बीफ की बहुत अच्छी बताई। थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात इंशाल्लाह। कहकशा जी नाज़रीन, इसी के साथ साथ ब्रेक का टाइम आ गया है, तो कहीं जाएगा मत, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह।